अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान ज़ैनब सज्जाद। खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अली अकबर भिंडर ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में हेल्थ सर्विसेज का जायजा लेने के हवाले से दौरा किया और स्टाफ की हाजिरी समेत दीगर सफाई सुथराई और दीगर इंतजामी अमूर को चेक किया। उन्होंने अस्पताल के दीगर शोबों के मुआयनों समेत मरीजों और लवाहिकीन से तिबी सहूलियात की फराहमी बारे इस्तफसार किया। उन्होंने अस्पताल की इंतजामिया को हदायत की कि सेहत के शोबा में हुकूमती इक़दाम के समरात आम मरीजों तक पहुँचाने में कोई कसर उठा न रखी जाए। पंजाब हुकूमत जिला की आवाम को सेहत की सहूलियात फराहम करने के लिए भरपूर इक़दाम उठा रही है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल समेत THQs और मराकज़ सेहत में बेहतरीन हेल्थ सर्विसेज की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए बराह रास्त मॉनिटरिंग की जा रही है। इस दौरान डिप्टी कमिश्नर को अस्पताल के दीगर टीबी और इंतजामी अमूर से आगाह भी किया गया। बाद डिप्टी कमिश्नर अली अकबर भिंडर ने PHQs कोर्ट साइज सिंह में तिबी सहूलियात का जायजा लेने के हवाले से अचानक दौरा किया। उन्होंने इलाज मुआवजा के सिलसिले में आए हुए मरीजों से मुलाकात की और तिबी सहूलियात की फराहमी समेत डॉक्टर्स और स्टाफ की हाजिरी को चेक किया और मौका पर हेल्थ सर्विसेज की मजीद बेहतरी के अहकाम जारी किए। दरियास्तान डिप्टी कमिश्नर अली अकबर भिंडर ने गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल सेटेलाइट का विजिट किया। उन्होंने क्लासरूम्स में तदरीसी सरगर्मियों का जायजा लिया और 7,000 स्टाफ की हाजिरी समेत स्कूलों के इंतजामी अमूर को चेक किया और सफाई सुथराई की सूरत हाल को मजीद बेहतर बनाने के अहकाम जारी किए गए। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि तलीमी इदारों को दौरे जदीद के तलीमी तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए ठोस इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हदायत की रोशनी में स्कूलों की मॉनिटरिंग और तलीमी अमूर की बेहतरी के लिए मुनज़्ज़म हिकमत अमली पर अमल पैरा है ताकि मियारी तालीम का फ़रोग़ तसलसल से जारी रहे। डिप्टी कमिश्नर ने स्कूल इंतजामिया को हदायत जारी की कि वो मौसम गर्मा की पेश नज़र ठंडे पानी की दस्तयाबी और क्लासरूम्स में पंखों को चला कर रखे। बाद डिप्टी कमिश्नर ने जारी सेवरेज काम में पेशरफ का जायजा लेने के हवाले से मौका पर विजिट किया और सेवरेज काम की तकमील के हवाले से मुतल्लिका ऑफिसरान से ब्रीफिंग ली। उन्होंने जारी सेवरेज काम में तेजी लाने के हवाले से अहकाम भी जारी किए। के साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक चौधरी सैफुल्लाह चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शकरगंज मेलबोर्न ने मारूफ तालीमी इदारा सुपीरियर कॉलेज गोजरा रोड झंग का विजिट किया, जहां इनका इस्तकबाल डायरेक्टर मैडम फरहीन ओसामा और प्रिंसिपल प्रोफेसर मोहम्मद रहमान ने किया। इस मौका पर डायरेक्टर एकेडमिक प्रोफेसर चौधरी जहीरुल हक असद और एडमिन ऑफिसर सोबान हैदर चौधरी भी थे। चौधरी सैफुल्लाह ने हमरा डायरेक्टर मैडम फरहीन ओसामा के सुपीरियर कॉलेज झंग के मुख्तलिफ शोबाजात का भी मुआयना किया और तजावीज़ दी और इंतजामिया की काविशों की तारीफ की। मेहमान खुसूसी चौधरी सैफुल्लाह ने सुपीरियर कॉलेज की फैकल्टी को मोटिवेशनल लेक्चर भी दिया, जिसमें डायरेक्टर मैडम फरहीन ओसामा, डायरेक्टर एकेडमिक प्रोफेसर जहीरुल हक असद, वाइस प्रिंसिपल प्रोफेसर शहजाद अंजुम अंसारी समेत सुपीरियर कॉलेज की मेल और फीमेल फैकल्टी ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इस मौका पर चौधरी सैफुल्लाह ने फैकल्टी से खिताब करते हुए कहा कि नई ओनरशिप ने वाकई कॉलेज बिल्डिंग को चार चांद लगा दिए हैं और तलबा तालबात के तदरीसी अमल को बेहतर बनाने के लिए सहूलियात मुहैया की जा रही हैं। इनका कहना था कि उस्ताद तालीम के साथ साथ बच्चों की तरबियत पर खास तवज्जो दें, क्लास के आगाज पर तलावत कुरान पाक किया करे, दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम के मुतालिक बताया करे और 5 वक्त की नमाज की अदायगी की भी तलकीन किया करे। बच्चों की ऐसी तरबियत करें कि वो माशरे में बतौर मॉडल मुतारिफ हों और रूहानी टीचर बनने की कोशिश किया करें। फैकल्टी की सबसे ज्यादा बुनियादी चीज टीम वर्क के तौर पर काम करें। आप जिस कॉलेज में काम कर रहे हैं इसका नाम सुपीरियर है और आज इसे सुपीरियर बनाना भी है, जिसका मैसेज बच्चों के वालिदैन को भी जाना चाहिए कि हमारे बच्चे तालीम के मैदान में और तरबियत के लिहाज से वाकई सुपीरियर है। यहाँ ग्रुपिंग और अपनी अना को ख़त्म करके सिर्फ और सिर्फ सुपीरियर को सामने रख कर काम करना होगा। एक दूसरे का एहतराम, एतमाद और इज्जत देनी होगी।
آپ سب ادارے کے سفیر ہو، انرولمنٹ داخلے کے حوالے سے کوشش کریں۔ یہ کام صرف ایڈمیشن ٹیم کا نہیں، یہ کام ہم سب کا ہے۔ پہلے اپنے آپ کو سپیریئر بنائیں گے تو بچوں کی اچھی سپیریئر ٹیم بن سکتی ہے۔ ہم سب کا موٹو اور ویژن ایک ہے، ٹو بی سپیریئر۔ اس بھی پریکٹیکل عمل کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ چودھری سیف اللہ نے خصوصی طور پر میڈم فرحین اسامہ، ڈائریکٹر سپیریئر کالج جھنگ اور ڈائریکٹر ایڈمن چودھری محمد اسامہ طاہر ایڈوکیٹ کی کاوشوں اور خدمات کی تعریف کی اور کہا کہ چودھری محمد اسامہ طاہر ایڈوکیٹ کی شب و روز محنت سے سپیریئر کالج نکھارنے کے لیے جدید خطوط پر لیمینیشن کروانے کو خوب سراہا۔ میڈم فرحین اسامہ نے چودھری سیف اللہ کا سپیریئر کالج کو اپنا قیمتی وقت دینے پر شکریہ ادا کیا۔ کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو مرض سے بچاؤ کی ویکسین پلا کر 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر سی او ہیلتھ سمیت دیگر سینئر ڈاکٹر اور سٹاف بھی موجود تھا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ضلع بھر میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم 21 اپریل سے شروع ہو گئی، جس میں 2343 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں، جو گھر گھر جا کر 5 سال تک کی عمر کے 5,50,000 سے زائد بچوں کو پولیو قطرے پلانے کے لیے اپنے فرائض سر انجام دیں گی۔ ڈپٹی کمشنر نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ والدین محکمہ صحت کی ٹیموں کے ساتھ بھرپور تعاون کریں۔ اس ضمن میں محکمہ صحت کی طرف سے انسداد پولیو کی خصوصی مہم کو مائیکرو پلان کے مطابق ذمہ دارانہ طریقے سے انتظامات مکمل کیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ مہم میں 100% بچوں کو قطرے پلانے کا ٹارگٹ ہر صورت پورا کیا جائے گا۔ اس ضمن میں مانیٹرنگ کا کڑا نظام بھی فعال رکھا گیا ہے۔ محکمہ صحت کے افسران انسداد پولیو مہم کے کیچ اپ ڈیز کے دوران پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر کسی وجہ سے رہ جانے والے بچوں کو حفاظتی قطرے پلانے کا ٹارگٹ مکمل کریں گے تاکہ مطلوبہ اہداف کے حصول میں کوئی رکاوٹ نہ رہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پولیو سے فری پاکستان ہمارا عزم ہے۔ میڈیا کی وسعت سے عوام میں بھرپور آگاہی پیدا کر کے مشن کو کامیابی سے ہمکنار کرنا ہے۔ ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے 2 گورنمنٹ اسکولوں کے طلباء اور اساتذہ سے تدریسی سرگرمیوں کے حوالے سے میٹنگ کی۔ ڈپٹی کمشنر نے بریفنگ لینے کے دوران تعلیم کے فروغ اور بہتری کے لیے حکمت عملی کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا۔ اساتذہ کو طالب علموں کی قابلیت اور استعداد کار بڑھانے پر بھرپور توجہ مرکوز کرنے کی ہدایات جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ تمام ہیڈ ٹیچر اسکولوں کی بہتری اور بحالی کے لیے اپنی ذمہ داریوں کا ادراک کریں۔ اسکولوں میں پینے کے پانی، کلاس رومز میں روشنی کے مناسب انتظام، صفائی ستھرائی، کمپیوٹر لیب میں تمام کمپیوٹرز کو فنکشنل رکھیں۔ اسکولوں میں درپیش ایشوز تحریری طور پر بھجوائیں۔ ایجوکیشن آفیسران اسکولوں کا دورہ کر کے تدریسی اور دیگر امور کی نگرانی کو یقینی بنائیں۔ تعلیم کا حصول ہر بچے کا بنیادی حق ہے اور سرکاری اسکولوں میں آنے والے بچوں کے ساتھ اپنے بچوں جیسا سلوک کیا جائے اور ان کی درس اور تدریس میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی یا کمی نہیں ہونی چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ معیاری تعلیم کا فروغ تسلسل سے جاری رکھنے کے لیے تعلیمی اداروں کو دور جدید کے تعلیمی تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اسکولوں میں طلباء اور طالبات کے لیے معاون اور مؤثر تعلیمی ماحول فراہم کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی جائے گی۔ اس ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع جھنگ کے امیر حافظ ثاقب سرور ساکی نے جمعہ کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کا ذکر کثرت کرنے سے ہر تکلیف دور ہو جاتی ہے اور مسلمانوں کو اپنے ہاتھوں، کانوں، آنکھوں اور اپنے جسم کی حفاظت ضروری ہے، بلکہ اللہ پاک نے انسان کو پیدا کیا اور انسان کو 360 اعضاء کا جوڑا اور اللہ پاک نے انسان کو پیدا کر کے ثابت کیا کہ کوئی بھی ایسا اعضاء اللہ کے سوا کوئی نہیں بنا سکتا اور مسلمانوں کو ہمیشہ اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور انسان کو اپنے جسم کی ہر حالت میں حفاظت کرنی چاہیے۔ حافظ ثاقب سرور ساکی نے مظلوم فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کے لیے دعا کی کہ اللہ پاک
غیبی مدد فرما اور ملک پاکستان کی حفاظت فرما اور ملک پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمنوں کو برباد فرما۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ مزید خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.asia41.tv وزٹ کریں۔ اللہ حافظ۔